अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला ने आप सबको इस मुबारक महीने में अपनी रहमत और बरकत और नेमतों के साए तेरे रखा हो इंशाअल्लाह। हम सब जानते हैं कि रजब का महीना चल रहा है और ये एक ऐसा महीना है जिस महीने की तरफ से अल्लाह ताला ने कहा है कि रजब मेरा महीना है। यानी इतनी फजीलत है इस महीने की और इस महीने में की जाने वाली इबादत की, चाहे आप वो दिन में कर रहे हैं, रातों में कर रहे हैं, अगर आप रोज़े रख रहे हैं, नफल इबादत कर रहे हैं, जो भी इबादत वाला काम, अच्छा काम आप नेक नियत से कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको उसका बहुत अजर देगा। उसका अजर इस महीने में बढ़ जाता है कई गुना, क्योंकि इस महीने की बहुत फजीलत है, बहुत हुर्मत है। और हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अगर अल्लाह ताला ने हमें इस महीने से नवाजा है तो हम जितना हो सके इसमें अल्लाह ताला की इबादत करें, अपने ज़ुबान को ज़िक्र अस्कार से तर रखें। मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ कि आप कौन कौन से ज़िक्र अस्कार इस महीने में कर सकते हैं, इसके अलावा कौन कौन से अमल हैं जो आप कर सकते हैं। अब सबसे ज़रूरी चीज़ जिसका जिक्र मैं पहले भी कर चुकी हूँ और मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी किया था कि रजब के महीने में सदका देने की क्या फजीलत है और आप किस तरह से सदका दे सकते हैं, किस तरह से सदके की फजीलत को मज़ीद बढ़ा सकते हैं इस महीने में। हम सब जानते हैं कि सदका जानो माल की हिफाजत करता है, हमारे रिस्क की हिफाजत करता है। इसके अलावा सदका बलाओं को टालता है। वो अनहोनी घटनाएं जो हमारी ज़िंदगी में हो जाती हैं, अल्लाह उनसे हमें महफूज रखता है, उनसे हमें बचाता है सिर्फ सदके की बदौलत। और जो इंसान रजब के महीने में कसरत से इस्तगफार करता है और सदका देता है, अल्लाह ताला पर उसके फ़ज़ाइल बरसते रहते हैं, नेमतें बरसती रहती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि हम सदका कौन कौन सी सूरत में कर सकते हैं, किस किस चीज़ का कर सकते हैं और किसे दिया जा सकता है। सबसे पहले ये कि सदका किन लोगों को दिया जा सकता है। एक तो आप कोशिश ये करें कि आप सबसे पहले देखें कि आपके ख़ानदान में ऐसा कौन सा इंसान है जो सदके का मुस्तहिक है। क्या आपके कोई गरीब रिश्तेदार मौजूद हैं? अगर वो मौजूद हैं तो सबसे पहले सदके का हक उनका बनता है। तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि सबसे पहले अगर सदका आप देना चाह रहे हैं तो आप अपने किसी गरीब रिश्तेदार को ढूंढें और उसको सदका दें। इसके बाद आप दूसरे लोगों को देखें। फिर आपके घर पे अगर कोई मांगने वाला आ जाता है, कोई साइल आ जाता है, तो आप उनको भी सदका दे सकते हैं। और इसके अलावा ज़मीनी मखलूक कौन कौन सी हो सकती है जिसको सदका दिया जा सकता है। तो एक वीडियो में मैंने ये भी बताया था कि आप चरिंद परिंद को भी सदका दे सकते हैं। जी हाँ, जो हमारे पास परिंदे उड़ कर आते हैं, हमारे घरों तक आते हैं, हमारी छतों पर बैठते हैं, इधर उधर बैठते हैं, आप उनको भी सदका दे सकते हैं। कोई भी खाना जो बच जाता है, गंदम के दाने, चावल के दाने, इसके अलावा और भी कोई ऐसी चीज़ें जो वो परिंदे खा सकते हैं, आप उन्हें भी सदके के तौर पे उन्हें दे सकते हैं। इसके अलावा ज़मीनी मखलूक में कीड़े मकोड़े भी आ जाते हैं। बिल्कुल, आपके घर में अगर खाना बच जाता है या कोई भी ऐसी चीज़, गंदम वगैरह, या अक्सर कुछ लोग जो है वो चीनी का भी सदका निकालते हैं, लेकिन मैं चीनी के सदके के हक में नहीं हूँ, क्योंकि एक चीज़ जो इंसानी सेहत के लिए ठीक नहीं है वो कीड़े मकोड़ों के लिए ठीक कैसे हो सकती है। तो कीड़े मकोड़ों को भी आप एक ऐसी चीज़ डालें सदके के तौर पर खाने के लिए जो आप खुद भी कंज्यूम कर सकते हैं, खुद भी खा सकते हैं, वो भी सदके में ही शुमार होगी। इसके अलावा जानवरों को भी सदका दिया जा सकता है। खाने की चीज़ें आप जानवरों को भी दे सकते हैं, जैसे रोटी हो जाती है, चावल हो जाते हैं, या कुछ और ऐसा खाने पीने का सामान जो बच जाता है। और अगर आपने बेशक ताज़ा खाना भी बनाया है, ठीक है, तो बिल्लियाँ आपके घर आ जाती हैं तो आप उनको खाना दे सकते हैं, वो ताज़ा खाना आप उनको डाल सकते हैं और सदके की नीयत से डाल सकते हैं, वो भी सदके में शुमार होगा। उसकी भी उतनी ही फजीलत होगी, उतना ही उसका आपको अजर मिलेगा जितना किसी इंसान को सदका देने का अजर है। सदके में इसके अलावा और क्या क्या चीज़ें दी जा सकती हैं। अगर आप अपने रिश्तेदारों को सदका दे रहे हैं तो वो कैश की सूरत में, यानी पैसों की सूरत में भी हो सकता है, जितनी आप इस्तात रखते हैं। ये सदका आप डेली बेसिस पर भी दे सकते हैं। इसके अलावा ख़ास दिन मैं आपको बता देती हूँ। ख़ास दिन जो है रजब में, अगर आप जुमा का दिन ले लेते हैं या मंगल का दिन ले लेते हैं, तो ये 2 दिन जो है ना, इसमें आप सबसे ज़्यादा सदक़ात दे सकते हैं। लेकिन अगर आप डेली बेसिस पर देते हैं तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके रिस्क में बहुत कुशादगी करेगा। और ज़रूरी नहीं है कि सदका इतनी ज़्यादा अमाउंट में आप दें कि आपके लिए खुद जो है वो खाने पीने की तंगी पड़ जाए या पैसों की तंगी पड़ जाए। आप उतना ही दें जितना आप साहब इस्तात हैं, जितना आप दे सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और नहीं होता कि आप सदका बता कर दें, ख़ास तौर पर इंसानों को।
اس کی ریزن یہ ہے کہ اکثر لوگ صدقہ لینے پر شرمندگی محسوس کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے معاشرے میں کانسیپٹ یہ بنا دیا گیا ہے کہ صدقہ وہ انسان لیتا ہے جو بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ نچلے طبقے کا ہوتا ہے، اور لوگ جو ہے وہ اکثر ایسے لوگوں کو جو صدقہ لیتے ہیں انہیں بیچارگی کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ تو آپ نے انہیں نہیں بتانے کی ضرورت، آپ کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ صدقہ ہے یا یہ صدقے کی رقم ہے، صدقے کا کھانا ہے، صدقے کا راشن ہے۔ اس طرح وہ شرمندگی محسوس کریں گے تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ صرف آپ کی نیت صدقے کی ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیت دیکھتا ہے اور اعمال کا دار و مدار بھی نیتوں پر ہوتا ہے۔ تو اس چیز کا شور ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں نے فلانے انسان کو یا فلانے شخص کو جو ہے وہ صدقہ دیا ہے یا میں صدقہ دے رہی ہوں، دینے لگا ہوں۔ کوئی بھی ایسی بات آپ کو مینشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کام آپ ایسے کریں کہ اگر آپ اپنے دائیں ہاتھ سے دے رہے تو آپ کے بائیں ہاتھ کو پتہ نہ ہو۔ اتنی رازداری سے آپ کو یہ کام کرنا چاہیے۔ اور یہاں پہ میں یہ بات بھی کلیئر کر دوں کہ جب آپ زکوٰۃ دیتے ہیں تو زکوٰۃ بھی دیتے وقت مینشن کرنا ضروری نہیں ہے کہ یہ زکوٰۃ ہے۔ کچھ لوگوں نے اس بات کا غلط کنسیپٹ بنایا ہوا ہے کہ بھئی صدقہ دیتے ہوئے بھی مینشن کرنا چاہیے کہ صدقہ ہے، زکوٰۃ دیتے ہوئے بھی مینشن کرنا چاہیے کہ بھئی یہ میں تمہیں زکوٰۃ دے رہا ہوں۔ تو یہ ایسا کہیں بھی نہیں لکھا ہوا اور یہ بالکل بھی ضروری نہیں ہے، بلکہ آپ اگلے انسان کی جو ہے وہ عزت نفس کو مجروح کرتے ہیں، تو کوشش کریں کہ آپ بالکل بھی یہ چیزیں مینشن نہ کریں۔ تو سچ مانیے کہ اگر آپ ایک روٹی کا صدقہ بھی صدقے کی نیت سے اور اچھی نیت سے دے رہی ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی اجر دے گا جتنا کوئی ایسا شخص جس کے پاس بہت مال و دولت ہے اور وہ صدقہ دیتا ہے اپنے مال کی، اپنے دولت کی، آپ کو اتنا ہی اجر ملتا ہے۔ بس آپ کی نیت صحیح ہونی چاہیے، آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے۔ رجب کا مہینہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تحفتاً دیا ہوا ہے، اور میں یہی کہوں گی کہ اس مہینے کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا۔ جو نفلی باتیں آپ اس مہینے میں کر سکتے ہیں، جتنا صدقہ آپ دے سکتے ہیں آپ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے جان و مال کی حفاظت کرے گا، آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا، آپ کی دولت میں اضافہ کرے گا، اور انشاءاللہ اللہ کی طرف سے کبھی آپ کے رزق میں کمی نہیں ہوگی، بلکہ وہ آپ کا مال بھی بڑھائے گا، آپ کا رزق بھی بڑھائے گا، آپ کا رزق کبھی ختم نہیں ہوگا، اور سب سے بڑھ کر آپ کے رزق میں اور آپ کے دولت میں برکت ہوگی۔ یعنی جتنا آپ کما رہے ہیں، جتنی آپ کی آمدنی ہے، اللہ تعالیٰ اس میں برکت کرے گا۔ آپ کی اتنی ہی جتنی بھی معقول آپ کی آمدنی ہے، اسی کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کی تمام خواہشات اور حاجات کو پورا کرے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ راشن کا صدقہ بھی دیا جاتا ہے، یعنی آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کچھ اماؤنٹ اناج کی، جس کے اندر گندم، چاول وغیرہ آ جاتے ہیں، آپ ان کا صدقہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ راشن یعنی مکس چیزیں دینا چاہتے ہیں، کسی کو اس کے گھر کا راشن ایک مہینے کا پورا کرنا چاہتے ہیں یا کچھ دنوں کا پورا کرنا چاہتے ہیں، تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ ایسی کون سی روزمرہ کے کھانے پینے کی چیزیں ہیں جو آپ اس انسان کو جو ہے وہ دے سکتے ہیں، اس کے گھر والوں کو دے سکتے ہیں ایز اے صدقہ۔ ایک ویڈیو میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ آپ تازہ گوشت بھی صدقہ کر سکتے ہیں، اور میں نے ایک خاتون کا واقعہ بھی سنایا تھا کہ خاتون تھی تو ان کے گھر میں جیسے ہی تازہ گوشت آتا تھا، وہ اس میں سے کچھ پورشن جو تھا وہ اسی وقت علیحدہ کر کے اپنے آس پڑوس کے کسی نہ کسی ایسے گھر میں پہنچا دیتی جن کے بارے میں وہ جانتی تھی کہ یہ سفید پوش ہیں، مانگتے نہیں ہیں لیکن ان کے گھر میں تنگی ہے۔ تو یہ بھی بہت خوبصورت بات ہے، اور بہت خوبصورت طریقے ہیں صدقے کرنے کے، بے شمار طریقے ہیں۔ ایک کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ جس دن آپ کی نیت ہوگی صدقہ دینے کی، اس دن آپ نے باوضو ہو کر یا غنیو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اس کی آپ نے بہت زیادہ تسبیح کرنی ہے، اس کا ورد کرنا ہے۔ یا غنیو کا مطلب ہے غنی کرنے والا، بہت زیادہ عطا کرنے والا، رزق بھی عطا کرنے والا۔ ایک یا رزاقو ہے، اس کا مطلب بھی ہے رزق عطا کرنے والا، اور یا غنیو کا مطلب یہ ہے غنی کر دینے والا، دل کھول دینے والا، عطا کرنے والا۔ تو آپ نے یا غنیو کی تسبیح بہت زیادہ کرنی ہے اس دن۔ آپ آگے پیچھے دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس دن آپ نے اسپیشل یہ تسبیح ضرور پڑھنی ہے۔ جتنی زیادہ آپ پڑھ سکیں کثرت سے پڑھیے گا، اور ساتھ استغفار کریے گا۔ استغفار آپ نے پڑھنا ہے۔ میں نے سید الاستغفار کا ذکر بھی کیا تھا کہ آپ نے سید الاستغفار پڑھنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے، اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ مہینہ آپ کے لیے فضائل و برکات سے بھرپور ہوگا، اور جو انسان اس مہینے میں استغفار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو بالکل ایسا کر دے گا جیسے وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔